जब अपनी माँ के घर में पैदा हुई थी ना, मेरी वालदा ने मुझे पसंद नहीं किया था, तो मेरे हाथ की वजह से मेरी खाला को दे दिया गया था, इसको अपने पास ले जाओ या तो मैं इसको मार दूँ। और मुझे कहते हैं कि तुम हमारी बेटी हो ही नहीं। हालांकि उन्होंने मुझसे प्यार भी नहीं किया, मुझे मोहब्बत भी नहीं दी, जिस तरह उन्होंने दूसरे बच्चों के साथ किया मेरे साथ नहीं किया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं अदनान खालिद। नाजरीन, माँ और औलाद की मोहब्बत की मिसाल पूरी दुनिया में नहीं मिलती, लेकिन कुछ वाकयात ऐसे भी होते हैं कि वालिदैन अपनी औलाद को अपनाने से भी इनकार कर देते हैं। ऐसा ही कुछ वाकया लाहौर की फिरजाना बीबी के साथ पेश आया, जो पैदाइशी माजूर हैं और उनकी माजूरी की वजह से उनके वालिदैन ने उन्हें अपनाने से इनकार कर दिया और फिरजाना बीबी को मजबूरन अपने वालिदैन के खिलाफ लाहौर की सिविल कोर्ट में दावा दायर करना पड़ा। हम फरजाना बीबी से जानते हैं क्या ऐसी वजूहात हुई और कब से उनके वालिदैन ने उन्हें अपनाने से इनकार किया। इनसे ही जानते हैं इनकी जुबानी। मेरे जो वालदैन जो है ना, मैं जब अपनी माँ के घर में पैदा हुई थी ना, तो मेरी वालदा ने मुझे पसंद नहीं किया था। वो कहती थी कि मुझे अल्लाह ताला ने इस तरह की कैसे बेटी मुझे दे दी है, इस तरह की। पर मैं तो अल्लाह ताला ने मुझे बनाया, मैं खुद तो बनी नहीं थी। तो मेरे हाथ की वजह से मेरी खाला को दे दिया गया था। कहती है मैंने इसको नहीं पालना, इसको अपने पास ले जाओ या तो मैं इसको मार दूँ। इस वजह से मुझे हाथ की वजह से मेरे से नफरत करते हुए आए हैं सारी ज़िंदगी के लिए। और मुझे कहते हैं कि तुम हमारी बेटी हो ही नहीं। फिर जब नादरा के दफ्तर में मैं गई हूँ ना, तो मेरा आईडी कार्ड बना, तो उन्होंने कहा उधर भी स्टाम्प पेपर पे लिख के दे के आए हैं ये हमारी बेटी नहीं है, इसका आईडी कार्ड कैंसिल किया जाए। फिर जब मैं अदालत में गई हूँ, उधर भी मैंने चक्कर काटे हैं, उधर भी तरीकों पे तरीके पड़ती रही हैं, मैं पेश होती रही हूँ, मेरे घर वाले नहीं पेश होते रहे। मेरे घर वाले मेरे साथ जुल्म कर रहे हैं, नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। हालांकि उन्होंने मुझसे प्यार भी नहीं किया, मुझे मोहब्बत भी नहीं दी, जिस तरह उन्होंने दूसरे बच्चों के साथ किया मेरे साथ नहीं किया। ये बताएं मुझे कि आपके कितने और बहन भाई हैं और आपकी क्या उम्र थी जब आपको आपकी खाला के हवाले किया गया? उसके बाद आप अपने वालिदैन के पास दोबारा वापस गई थी और शादी आपकी किसने करवाई? मेरी शादी मेरी ना खाला की बेटी ने ही करवाई थी। जब मैं अपनी वालिदैन, जब मेरी खाला फोत हुई थी ना, तो मेरी अम्मी मुझे अपने पास ले गई थी। कहती थी तुम हमारी बेटी हो, ये जो तुम्हारी फोत हो गई है ना, तुम्हारी माँ नहीं है, तुम्हारी खाला है। फिर मैंने कहा ठीक है, मैं अपनी अम्मी के पास चली गई। मुझे उसी रात ले गए थे वापस। जब वहाँ चली गई थी तो ये मेरे से ना जुल्म करते थे, मेरे साथ मुझे धक्के देते थे, मेरे से बर्तन धुलवाते थे, मेरे से घर का काम करवाते थे। फिर इन्होंने मुझे मारने का प्लान बनाया था। फिर मैं वहाँ से वापस आ गई थी और खाला की बेटी को बोला मुझे अपने पास रख लो, मैंने इनके पास नहीं रहना, ये मुझे मारते हैं, मेरे साथ जुल्म करते हैं। फिर मैं वहाँ से वापस आ गई, फिर इन्होंने अपने पास रख लिया। फिर मेरी 17 साल की उम्र थी जब मेरी खाला के बेटे के साथ मेरी शादी होगी। बस। आपके कितने बच्चे हैं और अब आपको अदालत जाने का आपने फैसला किया है, तो अदालत से आपको क्या कहा गया अब तक? मुझे इंसाफ नहीं मिल रहा। मैं 3 सालों से धक्के खा खा के मैं तंग आ गई हूँ। मैं खुद तकलीफ में हूँ, मेरे से अब इतने चक्कर नहीं लग सकते। मुझे खुद हर्नियों का मसला है, मुझे डॉक्टरों ने ऑपरेशन बताया हुआ है। मैं खुद बीमार हूँ, मैं ठीक नहीं हूँ। इसी वजह से कि मैं कहाँ कहाँ भागूँ, मैं क्या करूँ कि मेरे माँ बाप मुझे मेरे साथ जुल्म हो रहा है, मेरे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। मैं इमरान खान के आगे एक अर्ज पेश करती हूँ कि मेरे माँ बाप को अदालत में पेश करवाया जाए और मेरा इंसाफ मुझे दिलवाया जाए, मेरा हक मुझे मिले। मैं ये चाहती हूँ। ये बताएं कि आपके और कितने बहन भाई हैं? क्या आपके वालिदैन का सब बहन भाइयों से ऐसा रवैया कि सिर्फ आपके साथ ही मखसूस ऐसा रवैया है कि आपका ही नाम जो है वो कैंसिल करवा रहे हैं, आईडी कार्ड जो आपके मुताबिक अभी तक ये, तो इसकी क्या वजह है? सब बहन भाइयों के साथ ऐसे ही रवैया? मैं ये कहूँगी अपने वालिदैन से, क्या मेरे बाप के घर में 3-4 बेटियां और ऐसी पैदा होती, क्या वो उनको भी छोड़ देते जैसे मुझे छोड़ा?
کسی جائیداد کا ایشو ہے اور کوئی کیا وجوہات ایسی کیا ہیں؟ اور اس کے علاوہ یہ بتائیں کہ کوئی رشتہ دار بھی ابھی تک گواہی دینے کے لیے نہیں آیا اور عدالت نے ابھی تک کیا احکامات جاری کیے ہیں؟ عدالت کی طرف سے ابھی وہ اجازت نہیں ہوئی کہ ان کی انکوائری کروائی جائے، لگوائی جائے۔ میں نے تو جج صاحب سے کہا تھا کہ میں نا میرے رشتہ داروں سے پتہ کر سکتے ہیں، معلومات کر سکتے ہیں میں کس کی بیٹی ہوں، اور انہوں نے کہا تھا ٹھیک ہے، جب اس کی باری آئے گی پوچھنے کی تو ہم کر لیں گے خود ہی، مطلب کہ پوچھ لیں گے ہم لوگ۔ ہاں جی، وجہ یہی ہے کہ میرے باپ آج مجھے بیٹی کہہ دیں گے نا تو پھر ان کو جائیداد میں سے حصہ دینا پڑے گا، اس لیے مجھے بیٹی نہیں مان رہے، کیونکہ ان کے پاس کروڑوں کی جائیداد ہے اور یہ کل کو ہم سے حصہ مانگے گی، اور مجھے حصہ چاہیے، مجھے انصاف چاہیے، میں اپنا حق لینا چاہتی ہوں اور ان کے جیتے جی میں لینا چاہتی ہوں۔ جو والد اپنی زندگی میں مجھے بیٹی نہیں مان رہے، وہ ان کے بعد میں مجھے کون دے گا؟ مجھے کوئی بھی نہیں دے گا۔ میں ان کی زندگی میں ہی حصہ لینا چاہتی ہوں کہ مجھے میرا حق چاہیے، مجھے انصاف چاہیے۔ ڈی این اے ٹیسٹ کا بھی آرڈر کیا جائے کہ وہ ڈی این اے ٹیسٹ کروایا جائے میرا۔ میں اپنے بچوں کے اوپر تو جان دیتی ہوں، مجھے اپنے بچے بہت پیارے ہیں، مجھے اپنے بچے بہت عزیز ہیں۔ جب میرے گھر میں اللہ تعالیٰ مجھے اولاد نوازی اللہ تعالیٰ نے، اور مجھے یہی ڈر تھا کہ میرے گھر میں صحیح سلامت بچے پیدا ہوں، اور میرے دل میں ایسا خوف تھا کہ کہیں میرے گھر میں کوئی ایسا بچہ نہ ہو جائے، اور اگر ہو بھی جاتا تو میں اس کو سنبھالتی، اس کو رکھتی، اس کو بہت سارا پیار دیتی، جو کہ میرے ماں باپ نے مجھے نہیں دیا، اپنے بچوں کو دیا پیار، دوسروں کو جو ٹھیک تھے ان کو پیار دیا، اور میں اس طرح کی تھی اور میرے ماں باپ نے مجھے پھینک دیا، مجھے نہیں اپنے پاس رکھا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے جو شادی 2005 میں ہوئی تھی، اور میرے ماشاءاللہ 4 بچے ہیں، شادی کو 15 سال ہو گئے ہیں میری، تو 4 بچے ہیں میرے، 3 بیٹے ہیں 1 بیٹی ہے۔ میرے والد صاحب جو ہے نا، ان کا بادامی باغ میں لاری اڈا ہے، اور ان کی کروڑوں کی جائیداد ہے، اور بیٹھ کے کھا رہے ہیں، کوئی کام نہیں کرتے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ وہ ان کے پاس جائیداد بہت زیادہ ہے، کروڑوں کے حساب سے ہے ان کے پاس جائیداد۔ اچھا مجھے یہ بتائیں آپ کے کتنے بھائی ہیں؟ بھائیوں کی جانب سے آپ کے فیور میں ابھی تک کوئی بولا، یا بھائیوں نے کبھی والد صاحب کو یا والدہ کو کہا کہ ہماری بہن ہے، اس کے ساتھ کوآپریٹ کیا جائے، اس کے ساتھ ایسا سلوک نہ کیا جائے؟ یہ کبھی بھائیوں کی جانب سے یہ بات کی گئی ہے؟ اس وقت تو میرے بھائی میرے ساتھ نہیں ہیں۔ جب نادرا کے دفتر میں میرا یہ آئی ڈی کارڈ کا جو سٹے لگا تھا نا، تو میرے بھائیوں نے مجھے فون کیا تھا، مطلب کہ انہوں نے کہا تھا اپنا یہ سٹے جو ہے نا اٹھا لو، اور آپ کو پتہ ہے نا پھر ہم کیا کریں گے، اور مجھے ان سے خطرہ ہے، یہ انہوں نے دھمکیاں لگائی تھیں کہ ہم نے نا آپ کو مروا دینا ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم نا مطلب کہ آپ کو پکڑوا دیں گے، مطلب کہ آپ کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ میرے میاں کو گالیاں بہت ساری دی تھی، انہوں نے دھمکایا تھا، ہمیں دھمکیاں بہت ساری دی تھی، تو ہم پھر بھی نہیں ڈرے، اور ہم نے کہا کہ ہم نے اپنا قدم اٹھانا ہی اٹھانا۔ میرے میاں نوکری کرتے ہیں، کسی کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارا گزارا بہت مشکل ہے، اور 4 بچوں میں میں بہت مشکل کا ٹائم گزار رہی ہوں، بہت تنگی کا وقت گزار رہی ہوں میں۔ تو حالانکہ مجھے جو مسئلہ ہے، میں بیمار رہتی ہوں، میں ٹھیک نہیں رہتی، میں اپنے علاج کے لیے بھی پیسے نہیں کر سکتی، میں اپنی دوائی نہیں پوری کر سکتی۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ ایشو صرف اتنا ہے کہ یہ معذور ہیں، لیکن یہ ہمارے معاشرے کی ایک بد اخلاقی کہہ سکتے ہیں ہم، اس پر اور کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔